बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदम मा हुवा अहलु। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हाफिज़ शाहिद मुनीर हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज मैंने गुजरांवाला की 3 बड़ी खबरें आपके साथ शेयर करनी है। पहली खबर तो ये है कि एक नई सियासी जमात बनने जा रही है। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक बड़े रहनुमा के भाई को गिरफ्तार कर लिया गया। और तीसरी खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक ऐसा रहनुमा जो गुजरांवाला कैंट के हमले में शामिल था, उसकी फैक्ट्रियां खोल दी गई हैं। 3 खबरें हैं, मैंने आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले हम खबर शेयर करें कि रिजवान सियाह जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऐसे रहनुमा है जिन्होंने अमेरिका की नेशनलिटी अपने पास से 21 लाख रुपया जमा करवा कर छोड़ी, और ये 9 मई के वाकयात के बाद वो काफ़ी अरसा से रूपोश थे। हसास इदारों ने, गुजरांवाला की पुलिस ने उनके भाई शहजाद सियाह को गिरफ्तार कर लिया है, जिसके बाद लगता है कि अब रिजवान सियाह ज़्यादा देर तक छुप नहीं पाएंगे। अब बड़ा मुश्किल होगा मुकाबला करना इदारों का, पुलिस का, क्योंकि रिजवान सियाह ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़ी कुर्बानी दी है। उन्होंने अमेरिका जैसी नेशनलिटी छोड़ी है जिसके लिए लोग तरसते हैं। उनका सारा ख़ानदान उधर है, उनका कारोबार इधर है। वो इमरान खान के साथ अमेरिका में चंदा मांगा करते थे, उनसे इम्प्रेस होके, मुतासर होके वो पाकिस्तान आए और यहाँ पर आके उन्होंने अपनी सियासत शुरू की और अमेरिका की नेशनलिटी छोड़ दी। 9 मई के वाकयात के बाद वो भी नामजद थे, कैंट के पर्चे में उनका नाम था। बड़ी कोशिश की इदारों ने, पुलिस ने, कि रिजवान सियाह को गिरफ्तार कर लिया जाए, क्योंकि उनकी तरफ से अगर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस आई तो ये गुजरांवाला के लिए बहुत ही अनहोनी खबर होगी, क्योंकि उन्होंने इस पार्टी के लिए बड़ी कुर्बानियां दी हैं। लेकिन हमारे ज़राए बता रहे हैं कि उनके भाई शहजाद सियाह की गिरफ्तारी के बाद अब हालात यकसर बदल गए हैं, क्योंकि इंसान सारा कुछ बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन रिश्तेदारों की, खून के रिश्तों की अपनी एक खींच होती है। अगर किसी का भाई, बेटा इस तरह के अजीज़ व अकारब पकड़े जाएं तो इंसान फिर सियासत से बालातर होकर, सियासत को पीछे छोड़कर सिर्फ यही सोचता है कि वो अपनी ख़ानदान को बचा ले किसी तरीके से। लगता यह है कि अभी तक रिजवान सियाह जो है वो जल्द सरेंडर कर सकते हैं, लेकिन ये एक इंफॉर्मेशन है पुलिस की तरफ से, इदारों की तरफ से। रिजवान सियाह साहब से मैंने बहुत कोशिश की कि उनसे बात हो सके, उनके व्हाट्सएप नंबर पे बात हो सके। मैंने उनके दोस्तों से भी कहा कि उनका मौक़िफ़ सामने आ जाए, ताहम लगता है कि उनका मौक़िफ़ भी आ जाएगा। लेकिन जो बज़ाहिर हालात बता रहे हैं कि भाई की गिरफ्तारी के बाद ज़ाहिर है उनको सियासी तौर पर, ख़ानदानी तौर पर, ज़ाती तौर पर बहुत बड़ा झटका लगा है। दूसरी बड़ी खबर यह है कि गुजरांवाला कैंट के हमले में मुलव्वस बाऊ इकराम की तमाम फैक्ट्रियां खोल दी गई हैं। हमारे ज़राए बता रहे हैं कि कोई दरमियान में गिफ्टिंग हुई है, बड़ी बड़ी गाड़ियां कहीं हुई हैं, लेकिन जब हमने अपने कानून नाफिज करने वाले इदारों से पूछा है तो उनका जो है वही आज भी स्टांस है, उनका बयान, उनकी स्टेटमेंट, उनका मौक़िफ़ आज भी वही है कि बाऊ इकराम को किसी भी सूरत में नहीं छोड़ा जाएगा। लेकिन इब्तदाई तौर पर हम आपको बता दें कि बाऊ इकराम की जितनी भी फैक्ट्रियां थी सब खोल दी गई हैं। अब ये सियासी डील है या इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर खोला गया है फैक्ट्रियों में, क्योंकि उसमें हज़ारों लोग काम करते थे, उनके बेरोज़गार होने का खदशा था। ऐसा लगता है कि किसी सतह पर ये रिलीफ दे दिया गया है, और अगर ये कहा जाए कि उनकी डील हो गई है तो वो भी कहने वाले कह रहे हैं, उनके सियासी मुखालिफिन तो यही कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि बाऊ इकराम काफ़ी देर से डील के पीछे पड़े हुए थे, किसी तरीके से उनकी जान छूट जाए, क्योंकि उनका जुर्म बहुत बड़ा है। वो वहाँ पर ना सिर्फ पहुंचे बल्कि वो वही थे जिन्होंने सारे मोब को इस बात पर कन्विंस किया, चंदा किला बाईपास पर खड़े होकर, कि हमने हर सूरत पे कैंट जाना है। पार्टी के रहनुमा उनको मना करते रहे कि ये अच्छा प्लेटफॉर्म है कि आप चंदा किला पर या जीटी रोड को ब्लॉक रखें, कैंट की तरफ जाना कोई अच्छा पैगाम नहीं होगा। लेकिन बाऊ इकराम अपने मुसल्ला गार्ड के साथ अपनी गाड़ी पर बड़े गसीले दिखाई दिए, क्योंकि इनको इस हल्के में टिकट नहीं मिली थी। इस हल्के में टिकट मिल गई थी अरकम खान को, वो दूसरे हल्के से लड़ना चाहते थे, वहां पर राना नजीर साहब आ गए। तो उनको गुजरांवाला में करोड़पति होने के बावजूद भी ये वाहद रहनुमा थे कि हमें जो इतला थी कि तमाम रहनुमा पार्टी फंड जो है करोड़ 1.5 करोड़ दे रहे थे, और ये 10 करोड़ तक गुजरांवाला में सूबाई असम्बली की टिकट लेने के लिए देने को तैयार थे। यानी ये बहुत ज़्यादा साहिब हैसियत हैं, बहुत ज़्यादा फैक्ट्रियाँ हैं। लेकिन ये जो फैक्ट्रियाँ खुली हैं इसकी वजह से लोग अब गुजरांवाला में ये कहना शुरू हो गए हैं सियासी तौर पर
کہ لگتا ہے کہ ان کی ڈیل ہو چکی ہے، لیکن میں آپ کو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ ان کی طرف سے بڑا سخت پیغام ہے کہ کوئی ڈیل نہیں ہے، یہ جو فیکٹریاں کھلی ہیں یہ کورٹ کے معاملات ہیں، عدالتوں نے اجازت دی ہے، وہ اس میں رکھنا نہیں ڈالیں گے۔ لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ میاں طارق صاحب کے تمام کاروبار بند ہیں، انہوں نے عدالت سے اجازت نامہ بھی لیا، ڈی سی کے آرڈر پر ڈی سیل بھی ہوئے ان کی تمام دکانیں چیلر ٹاؤن میں اور دیگر ان کے تمام کاروبار، لیکن اس کے باوجود وہ بند کر دیے گئے۔ لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ باؤ اکرام کے ساتھ زیادہ نرمی برتی جا رہی ہے، حالانکہ میاں طارق کینٹ کے حملے میں ملوث نہیں تھے، نہ وہ کینٹ پر گئے تھے، نہ ان کی فیملی کا کوئی بندہ گیا تھا، لیکن اس کے باوجود ان کے ساتھ بڑا سخت رویہ اپنایا گیا۔ ان کے گھر کو پولیس نے توڑ ڈالا، ان کے پمپ کو بند کر دیا، ان کی فلور مل کو بند کر دیا، ان کا ایک ہوٹل تھا ایک فاسٹ فوڈ کا وہ بھی بند کر دیا گیا، اور تو اور سیلڈاٹون میں ان کے پورے جان ہائٹس نامی پلازے کو بالکل سیل کر دیا گیا، اور تاحال وہ سیل ہے۔ اب جو اہم خبر میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے جا رہا ہوں وہ ہمیں ہمارے دوست کاموکی سے تعلق رکھنے والے سابق پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جو حال ہی میں پاکستان تحریک انصاف چھوڑ چکے ہیں، انہوں نے ہمیں خبر دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ گجرانوالہ میں پاکستان مسلم لیگ جنیجو یعنی جنیجو لیگ بننے جا رہی ہے، اور اس کی سربراہی حامد ناصر چٹھا صاحب کریں گے۔ یہ خبر اس لیے بھی ہمیں درست لگتی ہے، جب گجرانوالہ میں عمران خان ان کے گھر آئے تھے تو چٹھا صاحب اسٹیج پر نہیں بیٹھے تھے، وہ اس وقت بیٹھے تھے جب عمران خان صاحب آئے تھے، تو ان کی آمد کے بعد وہ اسٹیج پر آئے تھے، نمبر 1۔ نمبر 2، ان کے بیٹے جو ہیں وہ ظاہر ہے تحریک انصاف کے بڑے رہنما ہیں، بڑے فیصلے کیے ہیں، بڑے ترقیاتی کام انہوں نے کیے ہیں۔ احمد ناصر چٹھا کا شمار پاکستان تحریک انصاف کے بڑے قد کاٹ والے لوگوں میں ہوتا ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو عمران خان کے بہت قریب تھے۔ ایک نمبر 2، چٹھا صاحب کی احمد ناصر چٹھا کی قربانی یہ ہے، جب 3 نومبر کو وزیر آباد چوک کے اندر فائرنگ ہوئی تھی تو اس میں عمران خان صاحب کے ساتھ جو دیگر لوگ زخمی ہوئے تھے ان میں حامد ناصر چٹھا صاحب کے بیٹے احمد ناصر چٹھا صاحب۔ ہم نے اپنے دوست سے پوچھا کہ کیسے جنیجو لیگ بنے گی، ان کا کہنا تھا ہم نے پوچھا جب جنیجو لیگ بنے گی تو احمد ناصر چٹھا صاحب کا مستقبل کیا ہوگا؟ اگر گھر سے بیٹا جنیجو لیگ میں شامل نہیں ہوگا تو پھر یہ کیسی جنیجو لیگ ہوگی؟ پھر اس کا کیا بنے گا جو احمد ناصر چٹھا صاحب نے عمران خان صاحب کے ساتھ اتنا کشٹ کاٹا، ابھی سے وہ مفرور ہیں، لاپتہ ہیں، روپوش ہیں، اتنی انہوں نے پارٹی کے لیے قربانی دی ہے۔ اب تو سخت وقت جو ہے، مشکل وقت جو ہے وہ نکل چکا ہے۔ احمد ناصر چٹھا صاحب تو کو کینٹ کے مقدمے میں ملوث بھی نہیں ہے، ملٹری انسٹالیشن پر حملے میں بھی ان کا نام نہیں ہے۔ ان کا ایک مظاہرہ ہے، جس طرح گجرانوالہ میں تھانہ صدر اور تھانہ سبزی منڈی کے پرچوں میں دہشت گردی کی دفعات ختم کر دی گئی ہیں، تو ان کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ تحریک انصاف کے، چونکہ میری احمد ناصر چٹھا صاحب سے بھی بات ابھی نہیں ہو پائی، اس لیے میں آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں، کوئی تجزیہ نہیں دے رہا، ایک نیوز دے رہا ہوں، ایک خبر دے رہا ہوں جو کہ ہمیں ایک بڑے مستند آدمی، بڑے معتبر آدمی نے بتائی ہے کہ گجرانوالہ میں جنیجو لیگ بننے جا رہی ہے۔ استحکام پاکستان کے بعد اگر جنیجو لیگ بنے گی تو کوئی نئی بات نہیں ہوگی۔ چٹھا صاحب کا ہمیشہ سے اداروں کی طرف جھکاؤ رہا ہے، ان کے ذاتی تعلقات ہیں، ان کے بیٹے کی طرف سے تحریک انصاف کی میں شمولیت کے باوجود بھی انہوں نے اپنی ایک شناخت کو قائم رکھا۔ ایک وقت تھا جب میاں نواز شریف کے ساتھ ان کا اتحاد ہونے جا رہا تھا، لیکن اس کے باوجود وہاں پر انہوں نے ایم این اے کی ٹکٹ مانگی تھی۔ یہ اتحاد چلتے چلتے جب 2013 کے جب الیکشن تھے، اس وقت میاں نواز شریف نے پھر ٹکٹ دینے سے انکار کر دیا تھا، اور جس کے بعد وہاں پر چیمہ برادران کو حصے میں ٹکٹ جو چلتی آ رہی تھی انہی کی فیملی کو چلی گئی، اور یہ سارے دعوے اس وقت ختم ہو گئے۔ لگتا ہے چٹھا صاحب کو وہ مسلم لیگ نون والا بھی غصہ ہے، اگر وہ اپنی سیاسی جماعت بنائیں گے تو پھر سوچنے والی بات یہ ہے کہ گجرانوالہ سے کون کون لوگ شامل ہوں گے۔ ہم نے اس کے اوپر ورک آؤٹ شروع کر دیا ہے، آنے والے دنوں میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ گجرانوالہ سے کون کون جنیجو لیگ میں جا رہا ہے اور اس کے جیتنے کے کتنے امکانات ہوں گے۔ اگر گجرانوالہ میں واقعہ ہی جنیجو لیگ بنی اور احمد ناصر چٹھا اس کا حصہ ہوئے تو پھر بڑے بڑے سیاستدان جو ہیں وہ سیاست چھوڑنے پر، پارٹی چھوڑنے پر تیار ہو جائیں گے، کیونکہ گجرانوالہ میں ہم جو حالات دیکھ رہے ہیں وہ حالات یہ ہیں کہ یہاں پر کوئی بھی مسلم لیگ نون کے سامنے مقابلے کے لیے کوئی ابھی تک نام سامنے نہیں آ رہے۔ بڑے نام جن لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے مقابلہ کرنا تھا، یا ان میں سے کچھ لوگ پارٹی چھوڑ چکے ہیں اور کچھ لوگ آزاد لڑنا چاہتے ہیں اور کچھ لوگ ابھی تک روح پوش ہیں، جس کے بعد
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आने वाले दिनों में बड़ा मुश्किल वक्त आने वाला है। और लेकिन जो जो इस बड़े इस्तेहकाम पाकिस्तान और जिन्हें जो लीग में जाएगा उसके लिए तमाम गुनाह माफ़ हो जाएंगे, वो दूध का दूल्हा बनेगा और जिन्हें जो लीग में चला जाएगा। कौन कौन जाने वाला है आने वाले दिनों में हम आपको इंशाल्लाह इसके ऊपर भी आपको इंफॉर्मेशन देंगे। और ये उम्मीद है कि कौमी असम्बली की बर्खास्तगी से पहले पहले इसके ऊपर जोड़ तोड़ काम शुरू हो जाएगा।